حلقے اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ شعبان اور رمضان المبارک کی تعطیلات اور چھٹیوں میں وہ مدارس جن کا تعلق اشاعت التوحید و سنہ سے ہے، ان 2 مہینوں میں ان مدارس کے اندر قرآن پاک کی تفسیر کی کلاسیں لگتی ہیں۔ جامعہ ضیاء العلوم سرگودھا پاکستان کے ان مشہور، معروف اور نامور اداروں میں سے ایک ادارہ ہے جس کا تعلق اشاعت التوحید و سنہ سے ہے، اور اس ادارے میں بھی سن 1957 سے لے کے آج تک مسلسل ہر سال ان 2 مہینوں میں دورہ تفسیر قرآن کی کلاس لگتی آ رہی ہے۔ اس سلسلے کو سب سے پہلے میرے والد مرحوم حضرت شیخ التفسیر مولانا محمد امیر رحمۃ اللہ علیہ نے شروع فرمایا تھا۔ 13 سال مسلسل انہوں نے دورہ تفسیر القرآن کی یہ کلاس لی، اور ان کے انتقال کے بعد یہ ذمہ داری شیخ الحدیث و تفسیر مولانا محمد حسین شاہ نیلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اٹھائی، اور بڑے آسان طریقہ سے اس ذمہ داری کو نبھایا۔ سن 1995 میں بحیثیت معاون کے ان کے ساتھ اس کلاس میں شریک ہوا، اور 8 سپارے، 7 سپارے، 10 سپارے ہر سال ان کے ساتھ مجھے بھی پڑھانے کا شرف حاصل ہوتا رہا۔ حضرت نیلوی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد میرے ساتھ جامعہ کے مشہور استاذ حدیث مولانا عبد الکریم میرے معاون بنے، اور ہم دونوں نے اس ذمہ داری کو اٹھایا۔ کرونا وائرس نے پورے ملک میں نہیں بلکہ دنیا میں ایک قیامت صغریٰ کا منظر پیش کیا ہے۔ اس کی وجہ سے تعلیمی ادارے بند ہیں، حفظ کی درسگاہیں تک بند ہو گئی ہیں، اور حکومت کی طرف سے یہ پابندی عائد ہوئی ہے کہ 4 افراد سے زیادہ لوگ کسی ایک جگہ میں، ایک محفل میں اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ مذہبی اجتماعات رک گئے ہیں، دروس قرآن رک گئے ہیں۔ میری یہ دلی تمنا ہے کہ یہ سلسلہ جو گزشتہ 65 سال سے جامعہ ضیاء العلوم سرگودھا میں جاری ہے، یہ سلسلہ رکنا نہیں چاہیے بلکہ اسے جاری رہنا چاہیے۔ تو جامعہ کی انتظامیہ نے میرے اس مشورے پر فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ اس دفعہ دورہ تفسیر القرآن فیس بک پر آن لائن انشاءاللہ پڑھانے کا انتظام ہوگا، پڑھانے کا اہتمام ہوگا۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں بھی قرآن پاک کو سمجھنے والے، قرآن پاک کا ترجمہ اور قرآن پاک کی تفسیر سمجھنے کے جو شائقین لوگ ہیں، شوق رکھنے والے لوگ ہیں، وہ اس نادر موقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔
चुनाचे 28 मार्च बरोज़ हफ्ता इस ऑनलाइन क्लास का आगाज़ होगा और 19 रमज़ानुल मुबारक को इंशाअल्लाह इस क्लास का इख्तिताम होगा। और इन दिनों में हम फेसबुक पर ऑनलाइन पूरे कुरान का तर्जुमा और पूरे कुरान की तफसीर और तफसीर भी उस अंदाज़ और रंग में जो अंदाज़ रईसुल मुफस्सिरीन कुदवतुस सालिकीन मौलाना हुसैन अली अलवानी रहमतुल्लाह अलैह का है, उस अंदाज़ में ये तफसीर और उस अंदाज़ में कुरान पाक के सूरतों के रब्त और आयात के रब्त और मुख्तलिफ़ आयतों का जो मफ़हूम है उसको इंशाअल्लाह आवाम के लिए और शायकीन के लिए जो कुरान पाक का शौक़ रखने वाले हैं उनके लिए हम इंशाअल्लाह पढ़ाएंगे। ये दुरानिया क्लास का तकरीबन 3.25 घंटे होगा। सुबह 9 बजे से लेकर पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 9 बजे से लेके 12:15 बजे तक ये क्लास चलेगी। दरमियान में 15 मिनट का वक्फ़ा होगा, 15 मिनट की तफरी होगी और 28 नवंबर को ये क्लास इंशाअल्लाह शुरू हो जाएगी। जितने दरसे निज़ामी के तलबा हैं और उलमा हैं वो भी इस नादर मौका से फ़ायदा उठाएं और जो कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटियों के तलबा हैं, तालिबात हैं और दीनी उलूम पढ़ने वाली तालिबात हैं, हमारी बहनें हैं, बेटियां हैं, वो भी इस नादिर मौके से घर बैठे ही फ़ायदा हासिल कर लें। 3-3, 4-4 आदमी मिलकर भी इस क्लास में अपनी अपनी जगह, अपने अपने घर में, अपने अपने इदारे में बैठकर इससे वो फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। इसके लिए हम एक फ़ारम जारी करेंगे और आप उस फ़ारम को पुर करके हमें वापस करेंगे ताकि हमें पता चले कि कितने लोग इस हमारे इस अक़दाम से, हमारे इस कदम उठाने से, जो हम कदम उठा रहे हैं ऑनलाइन पढ़ाने का, कितने लोग इससे फ़ायदा उठाने में खुशी महसूस कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह दुनिया भर से जो कुरान पाक से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, कुरान पाक को समझना चाहते हैं और अपनी प्यास कुरानी उलूम से बुझाना चाहते हैं, मुझे उम्मीद है बल्कि यकीन है कि वो घर बैठे कुरान पाक की तालीम हासिल करने के इस मौके से फ़ायदा उठाएंगे। अल्लाह हमें कुरान पाक की सही समझ अता फ़रमाए और अल्लाह हमारे इस इरादे को और इस इंदिया को जो हम शुरू कर रहे हैं, अल्लाह इसे पाए तकमील तक पहुँचाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।